साबुन लगा के दोनों हाथों पे धोते जाओ धोते जाओ धोते जाओ जाओ जाओ। सैनिक है बनना, पैनिक नहीं करना, सैनिटाइजर की है कसम। मार्केट ना जाके घर में है रहना, नमस्ते करके अपने हाथ जोड़े जाओ जाओ जाओ। बाजू में छीको, घर में ही ठीको, बाहर जाना नहीं है टशन। साबुन लगा के दोनों हाथों पे धोते जाओ धोते जाओ धोते जाओ जाओ जाओ। सैनिक है बनना, पैनिक नहीं करना, सैनिटाइजर की है कसम, बाहर जाना नहीं है टशन। दोहा में इस वक्त शब के ठीक 7:30 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये उर्दू रेडियो कतर है। अब आप उबैद ताहिर से आज का दूसरा नशरिया समात कीजिए। इब्तिदा में पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियां। साहिब सुमूव अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने जिम्बाब्वे के सदर को उनके मुल्क के यौम आज़ादी के मौके पर मुबारकबाद का बरक़ी पैगाम इरसाल किया। कतर में कोरोना वायरस से रिकवर होने वाले मरीजों की तादाद 510 हो गई है, जबकि नए केस भी रजिस्टर किए गए हैं। और कोरोना के इस माहौल में भी दुनिया भर में कतर की इंसानी खिदमत जारी हैं। और अब पेश खिदमत है आज का दूसरा मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब सुमूव अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने जिम्बाब्वे के सदर जनाब एमरसन मनांगा गोवा को उनके मुल्क के यौम आज़ादी के मौके पर मुबारकबाद का बरक़ी पैगाम इरसाल किया। नायब अमीर शेख अब्दुल्ला बिन हमद आल थानी और वज़ीर आज़म व वज़ीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अज़ीज़ आल थानी ने भी इसी मुनासिबत से जिम्बाब्वे के सदर को तहनीती तार रवाना किए। नायब वज़ीर आज़म व वज़ीर ममलिकत बराए उमूर दिफा डॉक्टर खालिद बिन मोहम्मद अल अतिया की सरपरस्ती और मौजूदगी में जॉइंट स्पेशल फोर्स ने बहरिया के खुसूसी दस्तों की पासिंग आउट तकरीब का इनेकाद किया। तकरीब में अमीरी गार्ड के सरबराह जनरल हज़्ज़ा बिन खलील अश-शहवानी ने भी शिरकत की। ये तकरीब जॉइंट स्पेशल फोर्स के समंदरी यूनिट के सदर दफातर में मुनाकिद की गई। कतर की वजारत सेहत ने ऐलान किया है कि आज 18 अप्रैल 2020 को मुल्क में कोरोना के 345 नए केस रजिस्टर किए गए हैं, जबकि मजीद 46 अफराद की शिफायाबी के बाद रिकवर होने वाले कुल मरीजों की तादाद 510 हो गई है। बयान के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान एक मरीज जिंदगी की जंग हार गया है। वजारत ने अपने बयान में वाज़ेह किया कि नए केसों में अक्सरियत वर्कर्स की है, जिनको पहले ही एहतियातन क्वारंटीन कर दिया गया था, क्योंकि ये शुबा था कि ये लोग कन्फर्म्ड मरीजों के साथ रह चुके थे। चंद केस कतरी शहरियों और मुकीम बाशिंदों के हैं, जो या तो साबका मरीज के फैमिली मेंबर्स हैं या काम के दौरान उनसे मिलने जुलने वाले हैं। इन तमाम अफराद को मुकम्मल तौर पर आइसोलेट कर दिया गया है और इनको मेडिकल केयर फराहम की जा रही है। वजारत सेहत ने ऐलान किया है कि गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान एक कतरी शहरी की कोरोना की वजह से वफात हो गई है। उनकी उम्र 59 साल थी और उनकी वफात का फौरी सबब शदीद हार्ट अटैक था। वजारत ने मुतवफ़ी के अहल खाना के साथ ताज़ियत और हमदर्दी का इजहार किया है। हेल्थ मिनिस्ट्री ने वजाहत की है कि हालिया दिनों में नए केसेस में इजाफे की कई वजूहात हैं, और उनमें से एक ये है कि ये मरहला कतर में कोरोना वायरस के पीक का मरहला है, जो कुछ दिन रहेगा और उसके बाद नए केस आना कम हो जाएंगे। इसके अलावा एक वजह यह भी है कि वजारत सेहत और उसका मेडिकल स्टाफ वायरस की चेन का पीछा कर रहा है और तलाश का दायरा बढ़ा दिया गया है। वजारत ने मजीद कहा कि तीसरा सबब यह है कि साबका मरीजों के राब्ते में रहने वाले अफराद के पेशगी टेस्ट किए जा रहे हैं
اور اس اسٹریٹجی کے نتیجے میں بہت سے کیس قبل از وقت ڈائگنوز کر لیے گئے اور اس طرح وائرس کو کنٹرول کرنے میں مدد مل رہی ہے۔ وزارت صحت نے سبھی لوگوں سے اپیل کی ہے کہ وہ گھروں میں رہیں اور بغیر ضرورت کے باہر نہ نکلیں، احتیاطی تدابیر کی پابندی کریں اور وائرس کے خطرے کو کم سے کم کرنے کے لیے سوشل ڈسٹینسنگ اور دوسروں سے فاصلے پر رہنے کے اصولوں کی پابندی کریں۔ پبلک ہیلتھ منسٹری نے زور دے کر کہا ہے کہ کورونا وائرس کے متعلق تازہ ترین معلومات کے حصول کے لیے اس کی ویب سائٹ کی وزٹ کریں اور بالخصوص ماسک کے استعمال کے بارے میں دی گئی ہدایات پر عمل کریں جن کو حال میں جاری کیا گیا ہے۔ قطر کی معاون وزیر خارجہ اور سپریم کمیٹی فار کرائسس مینجمنٹ کی ترجمان محترمہ لولوا الخاطر نے کہا ہے کہ قطر ملک سے باہر رہنے والے قطری باشندوں کا پورا خیال رکھ رہا ہے۔ انہوں نے بیرون ملک قطری شہریوں کو ابھارا کہ وہ اپنے اپنے ملک میں قطری سفارت خانوں کے ساتھ رابطے میں رہیں۔ ٹویٹر پر اپنے پیغام میں انہوں نے لکھا کہ تقریباً 400 قطری شہری اور قطری خواتین کے بچوں کو 2 چارٹر جہازوں کے ذریعے اردن سے واپس وطن لایا جا چکا ہے۔ وزارت داخلہ نے کہا ہے کہ اس نے 2 اہلکاروں کو حراست میں لے لیا ہے۔ یہ کارروائی ایک وائرل ویڈیو کے بعد کی گئی جس میں دیکھا جا سکتا تھا کہ یہ اہلکار کوارنٹین کی خلاف ورزی کرنے والے شخص کے ساتھ غیر مناسب طریقے سے پیش آ رہے ہیں۔ وزارت داخلہ نے کہا کہ ان اہلکاروں کے خلاف قانونی کارروائی کی جا رہی ہے۔ وزارت داخلہ کورونا کے خلاف پہلی صف میں جنگ لڑ رہی ہے اور عوام کو معلومات پہنچانے کے ساتھ ساتھ ہوم کوارنٹین یا ہیلتھ کوارنٹین کی خلاف ورزی کرنے والوں کے ساتھ سختی سے پیش آ رہی ہے۔ اردو میں یہ خبریں آپ ریڈیو قطر سے سن رہے ہیں۔ ملک میں کورونا وائرس کے پیش نظر نافذ احتیاطی تدابیر کے ضمن میں سپریم جوڈیشل کونسل نے وزارت برائے انتظامی ترقی، لیبر اور سماجی امور کے تعاون سے لیبر کے مسئلوں اور اختلافات کو حل کرنے والی کمیٹی کا کام کاج آن لائن شروع کر دیا ہے تاکہ ایمرجنسی معاملات کو نپٹایا جا سکے۔ لیبر کمیٹی کیسز کی آن لائن سنوائی کر رہی ہے اور یہی ٹیکنالوجی مقدمات کی سماعت کے لیے کورٹ میں بھی اپنائی گئی ہے۔ کورونا وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے ملک کے تمام ادارے اور وزارتیں مل کر کام کر رہی ہیں تاکہ قطری شہریوں اور قطر میں مقیم باشندوں کی راحت اور آرام اور صحت و سلامتی کو یقینی بنایا جا سکے۔ اس ضمن میں وزارت تجارت و صنعت نے رمضان المبارک کے لیے 500 سے زائد روزمرہ استعمال ہونے والی چیزوں پر سبسڈائزڈ پرائز جاری کی ہیں اور یہ قیمتیں بازار کے ریٹ سے کم ہیں اور آج ہفتہ 18 اپریل 2020 سے لے کر رمضان شریف کے آخری دن تک لاگو رہیں گی۔ دوسری جانب ہر سال کی طرح اس سال بھی قطری ہلال احمر نے رمضان کے لیے 60 ملین ریال سے زیادہ کی لاگت کا ایک منصوبہ شروع کر دیا ہے جس کو قطر کے علاوہ دنیا کے 22 ملکوں میں پورا کیا جائے گا اور 10 لاکھ سے زیادہ افراد اس سے مستفید ہوں گے۔ قطر صرف اندرون ملک کورونا سے مقابلہ نہیں کر رہا ہے بلکہ دنیا بھر میں اس کی انسانی خدمات جاری ہیں اور وہ دیگر ملکوں کی بھی امداد کر رہا ہے تاکہ وہ اس وبا کا مقابلہ کر سکیں۔ ان ملکوں میں چین، اٹلی، ایران، فلسطین اور لبنان وغیرہ شامل ہیں۔ اس کے علاوہ ترکی کی سرحد کے قریب موجود ہزاروں شامی باشندے اور اسی طرح لبنان اور بنگلہ دیش کے پناہ گزین کیمپوں میں موجود ہزاروں افراد کی طبی اور انسانی امداد شامل ہے۔ عالمی سطح پر کورونا وائرس کے مریضوں کی تعداد 22 لاکھ سے زیادہ ہو چکی ہے اور امریکہ مریضوں اور وفات پانے والوں کی تعداد کے اعتبار سے بدستور نمبر 1 پر ہے۔ امریکہ میں 7 لاکھ سے زیادہ مریض ہیں جن میں سے 38,000 کے قریب جان گنوا چکے ہیں۔ اسپین میں مرنے والوں کی تعداد 20,000 اور اٹلی میں تقریباً 25,000 ہو چکی ہے۔ ادھر WHO کے ڈائریکٹر ڈاکٹر ٹیڈروس ایڈہانم نے کہا ہے کہ براعظم افریقہ میں مرنے والوں کی تعداد اعلان کردہ تعداد سے کہیں زیادہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ عالمی برادری کو مل کر
अफ्रीकी ममालिक की मदद करना चाहिए कि कहीं ये ममालिक कोरोना का नया गढ़ न बन जाएं। आज का दूसरा नशरिया खत्म होने से कबल इस वक्त की अहम सुर्खियां एक मरतबा फिर सुन लीजिए। साहिब सुमू अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने जिम्बाब्वे के सदर को उनके मुल्क के यौम आज़ादी के मौके पर आज मुबारकबाद का बरक़ी पैगाम इरसाल किया। कतर में कोरोना से रिकवर होने वाले मरीजों की तादाद 510 हो गई है, जबकि नए केसेस भी रजिस्टर किए गए हैं। और कोरोना वायरस के इस माहौल में भी दुनिया भर में कतर की इंसानी खिदमात का सिलसिला जारी है। उर्दू रेडियो कतर से आज का दूसरा और आखिरी नशरिया अपने अख्तिताम को पहुंचा। हमारा दूसरा न्यूज़ बुलेटिन कल सुबह ठीक 10:30 बजे पेश किया जाएगा। आज के इस बुलेटिन को आप तक पहुंचाने में हमारी तकनीकी मामलत की हिशाम अल बलूशी ने